बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं मलिक शाह तारिक और आप देख रहे हैं एसपी न्यूज़ एक्सटी चैनल। बहुत शुक्रिया इस वीडियो को देखने के लिए, आपने अपना कीमती वक्त निकाला। इस वक्त इमरान खान साहब ज़मान पार्क के अंदर बड़े ही परेशान हैं, क्योंकि इमरान खान साहब के सर पर किसी दौर के अंदर जब इन लोगों ने दस्ते शफकत रखा तो खान साहब इनके लिए तारीफ़ें किया करते थे, खान साहब इनके गुण गाया करते थे। लेकिन आज इन्हीं लोगों ने, इन्हीं ताकतवर शख्सियात ने इमरान खान साहब को, इमरान खान की असल औकात दिखा दी है। आज अफवाज पाकिस्तान ने इमरान खान को एक बहुत बड़ी वार्निंग दे दी है, और इस वार्निंग को सुनने के बाद ज़राए का ये दावा है कि खान साहब बड़े परेशान हैं। ज़मान पार्क के अंदर लोग आ रहे हैं, लोग जा रहे हैं, इमरान खान साहब बड़े ही परेशान हैं। इमरान खान साहब मशावरत कर रहे हैं, भाई अब क्या होगा। इमरान खान साहब को जो है वो इस वक्त बड़े ही खौफ वो हरास का शिकार हो चुके हैं। अब ये सारा मामला हुआ क्या, ये मामला बड़ा अहम है और बड़ा ही संगीन किस्म की नौयत इख्तियार कर चुका है। सारी सूरत हाल की तरफ जाने से पहले मैं आपसे गुजारिश करूंगा कि अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं और अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया और लाजमी से कर लीजिएगा, ताकि हर आने वाली वीडियो आप तक बर वक्त पहुंचती रहे। इसी तरह हमारा और आपका ये साथ हमेशा हमेशा के लिए बरकरार रह सके। नाज़रीन किराम, इमरान खान साहब आए रोज़ अफवाज पाकिस्तान के खिलाफ कोई ना कोई ब्लंडर ज़रूर करते हैं। ये हमारा एक दावा है और यकीन भी है कि अफवाज पाकिस्तान ने इस मुल्क की बका और सलामती के लिए हमेशा अपना अहम किरदार अदा किया। बॉर्डर पर हो, चाहे अवाम जब भी मुश्किल के अंदर हुई, जब भी पाकिस्तान के अंदर कोई मसाइल हुए, जब पाकिस्तान किसी मुसीबत के अंदर फंसा, तो अफवाज पाकिस्तान ने मुसलमानों की और पाकिस्तानियों की हमेशा मदद की। इमरान खान साहब और आरफ अलवी साहब, दीगर ये लोग इस बात को एक्सेप्ट करते हैं कि जो 2018 के अंदर इंतखाबात में इमरान खान साहब की हुकूमत आई थी, कहा यह गया कि इसके पीछे अफवाज पाकिस्तान है। इमरान खान साहब को अफवाज पाकिस्तान का दस्ते शफकत हासिल था। इमरान खान साहब अफवाज पाकिस्तान के बड़े फेवरेट हुआ करते थे। लेकिन अफवाज पाकिस्तान के मुसलसल अब जो बयानात आते हैं कि हमारा सियासत के साथ कोई ताल्लुक ना है, अफवाज पाकिस्तान का हमेशा एक मंशूर और एक मकसद ये रहा है कि पाकिस्तान के अंदर अमन व अमान की फ़िज़ा कायम रहे, क्योंकि पाकिस्तान को अमन का गहवारा बनाना है अफवाज पाकिस्तान ने। और अफवाज पाकिस्तान की बेपनाह कुर्बानियाँ, वो कभी नहीं चाहिए कि सियासतदान आपस में लड़ें और अमन व अमान ख़राब करें। और जो हुकूमत आती है अफवाज पाकिस्तान उसके साथ खड़ी होती है, क्योंकि वो हुकूमत आवाम की वोटों से मुंतखब होकर वो अवानों तक पहुँचते हैं। तो अफवाज पाकिस्तान ने इमरान खान साहब को बेपनाह सपोर्ट भी किया। इमरान खान साहब जब गलत हुए, तो जब इन लोगों ने अपना हाथ इमरान खान साहब से दूर किया, इमरान खान साहब दरल करके कुर्सी से नीचे गिर गए। और अब खान साहब घर घर जाकर, जगह जगह, चौक चौराहों के अंदर एक ही मिशन लेकर निकलें, एक ही बयानात लेकर निकलें और लोगों तक एक ही बेबुनियाद मनगढ़ंत और अफवाहें वाली खबरें पहुंचा रहे हैं। अवामी हमदर्दियाँ हासिल करने के लिए अफवाज पाकिस्तान और अवाम को एक दूसरे के सामने खड़ा करने की बेबुनियाद कोशिशें कर रहे हैं और कह रहे हैं कि मुझे एक जर्नल है जो मरवाना चाहता है, और जर्नल का ताल्लुक ISI से है, और वो जर्नल फैसल नसीर साहब हैं। ये इमरान खान साहब एक बार नहीं, दो बार नहीं, बेशुमार बार कह चुके हैं। और अरशद शरीफ शहीद के कातिल भी जनरल फैसल नसीर को ही ठहराया गया, जबकि इससे पहले सहाफ़ी इमरान रियाज भी मुबैना तौर पर जनरल फैसल नसीर का नाम ले चुके हैं। आखिर ये जनरल फैसल नसीर को ये करना क्या चाहते हैं? और जनरल फैसल नसीर और इस सारी सूरत हाल के मद्देनज़र आज अफवाज पाकिस्तान की तरफ से जो बयान आया है, इसके बाद इमरान खान साहब बिल्कुल दीवार के साथ, कुर्सी भी आज ज़मान पार्क के अंदर छोड़ दी, नीचे बैठ गए और दीवार के साथ बैठ गए, और खान साहब को कुछ समझ नहीं आ रही। और एक बार फिर वो जो है ना, वो प्ले बॉय की सूरत हाल वहाँ पर इख्तियार कर चुके हैं। सामने ज़राए का दावा है कि बड़ा कुछ खान साहब ने रखा हुआ है और गूंद दर गूंद वो पी जा रहे हैं, और खान साहब को कुछ समझ नहीं आ रही। अब खान साहब ने एक ब्लंडर ये मारा था ऐसे 2 दिन पहले। खान साहब का ये शायद एक ख्याल था, मैं ब्लंडर मार दूंगा, मुझे कौन है पूछने वाला इस पाकिस्तान के अंदर। भाई जहां मर्जी हैं इदारों को पकड़ के घसीट लें, इदारों को तनकीद का निशाना बना लें, इदारों के ऊपर इल्जामात लगा दें, या इस मुल्क के अंदर किसी के ऊपर इल्जाम लगाना तो बड़ा आसान काम है ना। इमरान खान साहब ने गुज़श्ता रोज लाहौर के अंदर जो एक चीफ जस्टिस बंदियाल साहब के हक के अंदर रैली निकाली। अच्छा, एक अदारे के हक के अंदर और दूसरे अदारे के खिलाफ, ये बड़ा एक खान साहब का कंसेप्ट है। खान साहब ने कहा कि मुझे जो है वो जो कत्ल करवाना चाहता है, और मैं एक बार फिर सड़कों पर निकलने वाला हूँ, जलसे करूँगा, पूरे पंजाब के अंदर करूँगा, और अगर मुझे कत्ल किया गया तो इसका कसूर जो होगा ये ISI के जनरल फैसल नसीर साहब होंगे। और इस सारी सूरत हाल के बाद
خیر یہ تو بات بڑی تیزی کے ساتھ نکل گئی، جنگل میں ایک آگ کی طرح پھیل گئی، لوگوں نے تبصرے تو کرنا شروع کر دیے عمران خان صاحب کو، کئیوں نے بڑا سپورٹ کیا، کئیوں نے غلط کیا، لیکن اصل جو اشارہ تھا وہ لوگوں کا یہ نہیں تھا، کنسیپٹ نہیں مان رہا تھا کہ آئی ایس پی آر بھی اس کے اوپر سٹیٹمنٹ جاری کر سکتی ہے۔ اور جب آئی ایس پی آر کا سٹیٹمنٹ جاری ہوا تو عمران خان صاحب کی یقین مانے کہ شلوار گیلی ہو چکی ہے، خان صاحب پسینہ پسینہ ہو چکے ہیں، خان صاحب پانی پر پانی پیے جا رہے ہیں، اور خان صاحب کو کچھ سمجھ نہیں آ رہا کہ آخر اب انہوں نے کرنا کیا ہے۔ آئی ایس پی آر نے بیان جاری کر دیے، اب وہ بیان انہوں نے یہ جاری کیا ہے کہ عمران خان صاحب کو ہم وارننگ دیتے ہیں کہ وہ اپنے بے بنیاد من گھڑت الزامات سے باز آ جائیں۔ عمران خان پارٹی کے ایک لیڈر ہیں، اور پارٹی کے لیڈر کو ہم یہ کہتے ہیں کہ اگر آپ کے پاس کوئی ثبوت ہے آئی ایس آئی کے جنرل کے حوالے سے جو آپ الزامات لگا رہے ہیں، اس کا کوئی ثبوت ہے تو آپ قانونی چارہ جوئی کریں، قانون کا دروازہ کھٹکھٹائیں خان صاحب۔ اگر آپ کے پاس کوئی جواز و ثبوت نہیں ہے تو یہ بے بنیاد اور من گھڑت الزامات نہ لگائیں۔ آپ متعدد بار آئی ایس آئی کے افسران، فوجی افسران اور دیگر جو اہلکار ہیں ان کے خلاف بھی آپ الزامات لگا چکے ہیں، لیکن ہم ہمیشہ خاموش رہے۔ اس بار جواب دینا بڑا ضروری تھا، اور آئی ایس پی آر نے یہ بھی کہہ دیا کہ اگر آپ باز نہ آئے، یہ آئی ایس پی آر کس کو کہہ رہا ہے؟ عمران خان کو، کہ اگر آپ باز نہ آئے تو آپ کے خلاف قانونی چارہ جوئی کا ہم حق حاصل رکھتے ہیں، یا آپ کے پاس کوئی ثبوت ہے تو آپ قانونی چارہ جوئی کریں۔ اگر آپ قانونی چارہ جوئی نہیں کرتے، آپ کے پاس ثبوت نہیں ہے، تو پھر جو بلا جواز اور من گھڑت الزامات لگا رہے ہیں پھر ہم قانونی چارہ جوئی کریں گے۔ اور جب ہم کریں گے، بڑے بڑوں کو پتہ ہے کہ جب ہماری فوج جب قانونی چارہ جوئی کرتی ہے تو پھر ٹانگیں کانپنا شروع ہو جاتی ہیں، پھر کھڑا نہیں ہونے ہوتا، یہ پوزیشن ہو جاتی ہے۔ اس ساری صورتحال کو سننے کے بعد ایک سوشل میڈیا پر تو کہرام سے مچ گیا، خان صاحب کی طرف سے کوئی ذاتی بیان تو نہیں آیا، وہ آ کے بیان دیں گے بھی نہیں، وہ نہیں دیں گے، کیونکہ خان صاحب کے اندر وہ صلاحیت نہیں ہے، وہ جرت نہیں ہے کہ وہ بیان دیں، اور افواج پاکستان کو بالکل نہیں دے سکتے، کیونکہ انہیں پتا ہے کہ پھر مجھے گھروں سے باہر میں نکلنا پڑتا ہے۔ یہ دروازے کے آگ کے کھڑے ہو جاتے ہیں، پوچھتے ہیں بھائی بتائیں کیا ثبوت ہے آپ کے پاس، یا پھر انہوں نے قانونی چارہ جوئی کر دی تو پھر خان صاحب کے پاس لینے کے دینے پڑ جائیں گے، جواب تو یا جواز تو خان صاحب کے پاس ہے کوئی نہیں۔ اور خان صاحب اس وقت بڑے پریشان ہیں۔ زمان پارک اس وقت لوگوں کی نظریں، سیاسیوں کی نظریں زمان پارک کے اوپر ہیں۔ زمان پارک میں کوئی آ رہا ہے، کوئی جا رہا ہے، خان صاحب بالکل کوئی ان کا پرسان حال نہیں ہے، اور بڑے پریشان ہے۔ افواج پاکستان کے اس بیان کے بعد میں افواج پاکستان کو اپریشیٹ کرتا ہوں کہ یقین مانے کہ یہ جو آپ نے تھوڑا لیٹ ہی پوچھا، خان صاحب سے پہلے پوچھنا چاہیے تھا، لیکن آپ نے پوچھ لیا ہے، تو اب امید یہ ہے کہ اب آپ کو بہترین نتائج دیکھنے کو ملیں گے، اور خان صاحب جو ہے نا وہ اب آپ کے ساتھ معافیوں بھی مانگیں گے، ترلے بھی کریں گے۔ اور اب خان صاحب کے حوالے سے یہ میں آپ کو بتا دوں کہ ان کا سیاسی جو کیریئر ہے یہ اب بالکل داؤ پر لگ چکا ہے، بالکل ایک سمجھے کہ دریا کے آخری کنارے پر آ کر خان صاحب رک چکے ہیں۔ ہمارے پاس جو اپڈیٹ پہنچی تھی آپ کے ساتھ شیئر کی، آپ کیا رائے دیتے ضرور دیجیے گا، سبسکرائب کیجیے گا چینل کو، بیل آئیکن کے نوٹیفیکیشن کو پریس کیجیے گا۔ اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ ہمیں اجازت، اللہ حافظ۔